औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर हकीम काजी मोहम्मद अफ़ज़ल सिद्दीकी है, BSc DHMS और FTJ। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है डॉक्टर काजी एम अफ़ज़ल हक। ये आप खोलें तो मेरी सारी मालूमाती वीडियोज़ आप देख सकेंगे। आज का मौजू है दमा। दमा के बारे में ये मालूमाती वीडियो आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा। उम्मीद है इससे बहुत से लोगों का भला होगा। आज जो दवा बताऊंगा ये हर किस्म के कल्बी व असबी दमा और सांस की नाली में सोजश व तशन्नुज की बिना पर बलगमी रुकावट और इसकी वजह से दमा जैसी कैफियत, दम घुटने और सीने पर बोझ का एहसास और हाँफने जैसी कैफियत का बेहतरीन इलाज है। दमा की बीमारी दौरा की सूरत में होती है। अक्सर सोते वक्त सांस में तकलीफ़ का आगाज़ होता है और मरीज़ बेचैन होकर जागता है। सांस अपनी तरफ से ज़ोर से लेता है, मगर हकीकत में सांस सही तरीके से अंदर की तरफ नहीं खींच पाता। कुछ ही वक्त के बाद तकलीफ़ बढ़ जाती है, मरीज़ आगे की तरफ झुक कर बैठ जाता है। इस तरह उसे कदरे सुकून मिलता है। लेटना मुश्किल बल्कि नामुमकिन हो जाता है। चेहरा पर जर्दी छा जाती है, दिल की हरकत तेज़ हो जाती है, मरीज़ अपनी धड़कन महसूस करने लगता है। हाथ पाँव ठंडे हो जाते हैं, फिर रफ्ता रफ्ता तकलीफ़ कम हो जाती है। इन तकालीफ़ की वजह जो है वो हवा में मुअल्लक गर्दो गुबार और डस्ट और फफूंदी और पौधों वगैरह के बारीक बीज, जानवरों के पर वगैरह और इस तरह की सैकड़ों चीज़ें जो हवा में मौजूद होती हैं वो सांस के ज़रिए जिस्म में दाखिल होकर एलर्जी का बायस बनती है। इस एलर्जी का असबाब बाज़ किस्म की दवाएँ या ग़िज़ाएँ भी हो सकती हैं। जज्बाती दबाव या सांस की नाली की पुरानी इन्फेक्शन, पुरानी जरासीमी बीमारियों, दर्जा हरारत और नमी का बदलते रहना, धुआँ, बुखारात, तेज़ खुशबुएँ या जिस्मानी थकान भी दमा का फौरी सबब बन सकती है। जिस तरह मेरे एक अजीज़ लाहौर में एलर्जी और मामूली दमा की तकलीफ़ में मुब्तला थे। एक दिन शाम के वक्त आंधी आई और वो फौरी तौर पर शदीद किस्म के दमा का शिकार हो गए और हालत बहुत नाजुक हो गई। तो इस तरह के हालात दमा की फौरी तकलीफ़ का सबब बनते हैं। आज जो दवाई बताने जा रहा हूँ ये हर किस्म के दमा के लिए मुफीद है और कुछ अर्सा इस्तेमाल करने से दमा के मर्ज़ से मुकम्मल निजात मिल सकती है। नाज़रीन, इस दवा का नाम है सांटा हर्बा, SANTA सांटा, HERBA सांटा हर्बा। और यह दवा कतरों की शक्ल में दस्तियाब है। 30 ml की पैकिंग में दस्तियाब है जो फ्रांस की बनी हुई है। सांटा हर्बा का फार्मूला होम्योपैथिक के शोबा में मुतअद्दिद तहकीकात से हासिल शुदा नताइज की बुनियाद पर फ्रांस की कंपनी लैनिंग ने तैयार किया है। इसमें मुख्तलिफ़ आला दर्जा की तासीर रखने वाली अद्वियात शामिल हैं, मसलन यरबा सांटा, एपिगाक और लोबेलिया इन्फ्लाटा, एड्रेनालिन, बेलाडोना, सट्रामोनियम और सोलिडागो, एफिड्रा, सेम्बोकस, क्रेटेगस और गैलियोप्सिस लो पोटेंसी में मौजूद हैं। ये अद्वियात जरासीमी कारकर्दगी को बेअसर बनाती हैं। डॉक्टर कैंट साहब की राय यह है कि दमा सुजाक के दबे हुए ज़हर साइकोसिस की ही एक शाख है। लिहाजा दमा के मुकम्मल दफिया के लिए एंटी साइकोटिक अद्वियात का इस्तेमाल नहायत ज़रूरी है। इस बीमारी में यानी दमा में अक्सर दौरा आधी रात के बाद हुआ करता है या फिर सुबह सुबह होता है। बेचैनी और डिप्रेशन किसी कैफियत होती है। सांस में दिक्कत के अलावा पेट में गैस जमा हो जाती है। अक्सर मरीज़ अपनी केस हिस्ट्री में किसी जल्दी बीमारी का जिक्र करते हैं या फिर नमूनिया या ब्रोंकाइटिस के बारे में बताते हैं। ब्रोंकाइटिस वो कैफियत होती है जिसमें खांसी, बलगम और छाती से बलगम की आवाज़ें आ रही होती हैं। सांस की मामूली तंगी भी होती है जो बढ़ते बढ़ते दमा की शक्ल इख्तियार कर सकती है। मरीज़ के चेहरे का रंग ऑक्सीजन की कमी के बायस नीला होने लगता है। खून में एसिनोफिल की तादाद बढ़ जाती है और ये निशानी दमा की तशखीस में रहनुमा साबित होती है। खून के सफ़ेद खलियात की एक किस्म है जो एसिनोफिल कहलाती है और जब इनकी तादाद बढ़ जाए तो इस कैफियत को एसिनोफिलिया कहते हैं। दिल को ऑक्सीजन पूरे तौर पर नहीं मिलती, लिहाजा इस्कीमिक हार्ट हो सकता है। अगर दमा बचपन में लाहक हो तो 25 से 30% तक केस खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। यानी बचपन से लेकर 15-18 साल की उम्र तक खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। मामूली ट्रीटमेंट चलता रहता है। लेकिन जवानी में इस मर्ज़ के ठीक होने के आसार बचपन से कम और बुढ़ापे से ज़्यादा होते हैं। दमा एक क्रॉनिक यानी मुज़म्मन बीमारी है
جو کئی سالوں تک چلتا ہے۔ ایکس رے چیسٹ کرانا ضروری ہے تاکہ پھیپھڑوں کی کیفیت کو دیکھا جا سکے۔ بلغم کا کلچر کرنا چاہیے تاکہ بیکٹیریا کی موجودگی کو دیکھا جا سکے۔ دمہ کی صورت میں بلغم کے اندر کافی مقدار میں ایسینوفل موجود ہوتے ہیں۔ خون کا CBC کرانے پر ایسینوفل کی بھاری مقدار موجود ہوتی ہے۔ آرٹیریل بلڈ گیسز کا ٹیسٹ کرنا بھی ضروری ہے۔ دمہ کے ایکیوٹ اٹیک میں خون کے اندر آکسیجن کا لیول کم ہو جاتا ہے۔ اب میں ذرا ٹیسٹوں کی طرف نکل گیا تھا، اب دوبارہ ادویات کی طرف آتا ہوں کہ دمہ کے لیے سانٹا ہربا اپنی مخصوص انگریڈینٹ کے ساتھ بہت فائدہ مند ہے۔ یہ دوا جراثیم کی کارکردگی کو بے اثر بنانے کے علاوہ بلغم کے اخراج کو بڑھاتی ہے، سانس کی نالی کے تشنج کو دور کرتی ہے اور سانس لینے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اس کے استعمال سے راتیں پرسکون ہو جاتی ہیں اور کریٹیکس کی موجودگی میں دل پر بھی اس کا اثر بہت اچھا پڑتا ہے۔ ناظرین، عام طور پر دمہ کے علاج کے لیے ایسی دوائیں دی جاتی ہیں جن کا عارضی فائدہ ہوتا ہے اور جن سے دمہ کے دورے کو وقتی آرام آتا ہے، لیکن یہ فارمولہ پسندیدہ انداز میں تمام مسکن دواؤں کا بدل ثابت ہوتا ہے، کیونکہ اس کو ہومیوپیتھک اصولوں کے مطابق بنایا گیا ہے، جس سے سارے نظام کی اصلاح ہوتی ہے اور اس کا اثر دیر پا ہوتا ہے۔ سانٹا ہربا دمہ کی ساری علامتوں کو دور کرتی ہے۔ اب سانٹا ہربا کے استعمال کا طریقہ کار بتاتا ہوں۔ 30 قطرہ گن کر ڈالیں تھوڑے سے پانی میں، یعنی 1 یا 2 گھونٹ پانی میں دن میں 3 مرتبہ، کھانے سے آدھا گھنٹہ قبل یا بعد لیں۔ بچے 6 تا 12 سال والے 7 سے لے کر 10 قطرے تک ڈالیں اور دن میں 3 بار لیں۔ ایک سے دوسری خوراک کا درمیانی وقفہ جو ہے وہ 4 گھنٹے ہونا چاہیے، یعنی کہ آپ 4 گھنٹے کے وقفے سے بھی آپ 5-6 دفعہ دوائی لے سکتے ہیں اگر تکلیف بہت زیادہ ہو تو، ورنہ 3-4 دفعہ کافی ہے۔ سانس کی نالی کی سوزش کی بنا پر دمہ کے علاج کے لیے 300 ملی لیٹر پانی ابالیے اور اس میں 2-3 چمچے شہد یا چینی کے ملائیے۔ شیرہ کے ٹھنڈا ہونے کے بعد اس میں ایک پوری شیشی سانٹا ہربا 30 ml کی اور 200 ml گلیسرین ملا دیجیے۔ اس کے بعد اس آمیزے کو ایک بوتل میں بھر لیجیے اور اچھی طرح اسے جاڑ لیجیے تاکہ وہ آپس میں مکس ہو جائیں ادویات اچھی طرح، اور اس مرکب کے 1 یا 2 چمچ 4-6 مرتبہ استعمال کریں 24 گھنٹے میں۔ 1 ہفتہ سے زائد اگر علامات برقرار رہیں تو پھر ڈاکٹر سے مشورہ کرنا جو ہے ضروری ہے، یا اس کا مطلب یہ ہے کہ 1 ہفتہ آرام نہ آنے کی صورت میں ڈاکٹر سے لازمی مشورہ کیا جائے۔ مشورہ تو ویسے بھی کرنا چاہیے کوئی دوائی استعمال کرنے سے پہلے۔ ناظرین، سانٹا ہربا کے ساتھ بایوپلاسٹین نمبر 2 گولیاں 4 گولی 4 مرتبہ روزانہ چوس لیں، یعنی 4 صبح، 4 دوپہر، 4 شام، 4 رات کو۔ یہ بغیر پانی کے چوسنے والی ہوتی ہیں۔ پانی اگر پینا ہے تو پہلے 2-4 گھونٹ بھر لیں، پھر 4 گولیاں منہ میں ڈال کر چوس لیں۔ اس سے دمہ میں آرام آنے کے چانسز جو ہیں مزید بڑھ جائیں گے۔ اور اب آتے ہیں پرہیز کی طرف۔ ہلکی غذائیں کھائیں اور تھوڑی مقدار میں کھائیں۔ ایسی چیزوں سے پرہیز کریں جن سے دمہ کا دورہ پڑتا ہے۔ رات کے وقت مرغن غذا سے پرہیز کریں، قبض نہ ہونے دیں، زیادہ ٹھنڈی آب و ہوا یا زیادہ ٹھنڈی فضا میں نہ جائیں۔ مریض کو چاہیے کہ مقررہ وقت پر کھانا کھائے اور بھوک رکھ کر کھانا کھائے۔ مریض کو پاؤں گرم رکھنے چاہیے۔ شدید قسم کی جسمانی محنت سے گریز کریں۔ کسی ایسی جگہ نہ جائیں جہاں دھواں ہو یا گرد و غبار ہو، یا اور ٹھنڈی اور برف والی چیزیں کھانے سے ہمیشہ پرہیز کریں۔ پسینہ آیا ہوا ہو تو اوپر سے فوراً ٹھنڈا پانی نہیں پینا چاہیے۔ باہر سے گھر پہنچتے ہی پیاس لگی ہوئی تو فوراً ٹھنڈا پانی نہیں پینا چاہیے، بلکہ دمے والوں کو تو ٹھنڈا پانی پینا ہی نہیں چاہیے۔ تو اسی طرح اگر کبھی تری کھانی پڑ جائے تو تری کھانے کے بعد اوپر سے ٹھنڈا پانی بالکل نہیں پینا چاہیے، اور ہمیشہ پانی جو ہے اپنا کھانے سے پہلے پینا چاہیے، وہ زیادہ بہتر ہے پوری کوشش کر کے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام دمہ کے بارے میں، جو کہ امید ہے آپ لائک کریں گے، شیئر کریں گے اور سبسکرائب کریں گے۔ شیئر کرنے کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کے دوستوں عزیزوں کو بھی یہ معلومات ملیں گی اور یہ معلومات ان کے لیے کافی فائدہ کی باعث بنیں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر دکھ درد، بیماری اور پریشانی اور آزمائش سے محفوظ رکھیں۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں ناصر ہو۔ اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔